अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान एयर फोर्स ने ईरान की एयर स्ट्राइक के जवाब में ईरान पर मिसाइल्स दागे हैं, जिसमें पाकिस्तान ने BLF और BLA के ठिकानों को निशाना बनाया है, जिसमें 30 दहशतगर्द मारे गए हैं। पाकिस्तान जहाज़ में हमला करता मैं चक्का पाकिस्तान फौजियों में सर हमला करता मैं कैंप पे। ईरान ने पाकिस्तान और इराक को धमकी दी है कि अगर वो उनकी वार्निंग को सीरियसली नहीं लेते तो वो दोबारा एयर स्ट्राइक करेंगे। जबकि दूसरी तरफ महरंग बलोच का कहना है कि पाकिस्तान ने बलोचों को टारगेट किया है। उनका कहना है कि उनके लवाहिकीन इस धरने में मौजूद हैं। अंदाजा है कि ईरान में जो लोग मरे उसकी लवाहिकीन यहाँ मौजूद है इस धरने में। इसका मतलब ये है कि जो वो मिसिंग पर्सन के नाम पर एहतजाज कर रही हैं, वो फिर मिसिंग पर्सन तो ना हुए, वो तो फिर वो दहशतगर्द हैं जो पाकिस्तान छोड़कर ईरान में बैठकर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस को अटैक कर रहे थे। इसके अलावा कुछ सोर्सेज के मुताबिक इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स कॉर्प IRGC साउथ ईस्ट में बैलिस्टिक मिसाइल्स को डिप्लॉय कर रही है। पाकिस्तान ने ईरान को वार्न किया है कि अब अगर किसी किस्म की हरकत की गई तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। क्या वाकई पाकिस्तान ने ईरान में मौजूद दहशतगर्दों को निशाना बनाया या फिर बलोच फैमिली को टारगेट किया गया? आपको क्या लगता है कि इन एयर स्ट्राइक्स में दहशतगर्दों को ही निशाना बनाया गया है या फिर मिलकर सोची समझी प्लानिंग के तहत ये ड्रामा रचाया गया है? आइए इसे डिटेल्स में समझते हैं। 16 जनवरी ईरान ने रात को पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान में कोही सब्ज के मुकाम पर 2 मिसाइल्स दागे, जिसमें ईरान के मुताबिक उन्होंने बलोच मिलिटेंट ग्रुप जैश उल अदल को टारगेट किया, जो एक्चुअल में ईरानियन मिलिटेंट ग्रुप है। जैश उल अदल सुन्नी सेपरेटिस्ट ग्रुप है जो ईरान में ऑपरेट करता है। ये ग्रुप ईरानी सिक्योरिटी फोर्सेस पर कई अटैक्स कर चुका है, जिसमें रिसेंट ही ईरानियन पुलिस को टारगेट किया गया, जबकि एक्चुअल में ईरान के इस हमले में 2 बच्चे और दीगर लोग जख्मी हुए। ईरान ने इस स्ट्राइक से कबल इराक और सीरिया में भी मिसाइल दागे, जिसमें ईरान के मुताबिक उन्होंने इस्राएली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के ठिकानों को निशाना बनाया। पाकिस्तान ने इस एयर स्ट्राइक के बाद ईरान को वाज़ेह किया कि वो अब पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई के लिए तैयार रहे और अब इसका जिम्मेदार ईरान होगा। Pakistan reserves the right to respond to this illegal act and the responsibility for the consequences will lie squarely with Iran. पाकिस्तान पर एयर स्ट्राइक्स के ठीक एक दिन बाद IRGC के कर्नल हुसैन अली को असैसिनेट कर दिया गया, जिसकी जिम्मेदारी जैश उल अदल ने कबूल की। और इसके अलावा ईरानी वजीर खारजा ने बताया कि उन्होंने पाकिस्तान को कई मरतबा कहा कि वो इस बलोच मिलिटेंट ग्रुप के खिलाफ एक्शन ले, लेकिन पाकिस्तान ने एक्शन नहीं लिया, इसीलिए उन्होंने एयर स्ट्राइक्स करके इनको मार गिराया। For several times we have talked to a lot of officials in Pakistan and the security forces there. 18 जनवरी पाकिस्तान ने सुबह 4 बजे ईरान में सिस्तान बलूचिस्तान के मुकाम पर मिसाइल्स और रॉकेट्स दागे, जिसमें पाकिस्तान ने BLF और BLA की 7 लोकेशंस को टारगेट किया, जिसमें बताया जा रहा है कि 30 दहशतगर्द मारे गए हैं। पाकिस्तान ने इस ऑपरेशन को मर्ग बार सरम 4 का नाम दिया है। मर्ग बार सरम 4 फारसी जुबान का सेंटेंस है, जिसका मतलब है कि डेथ टू गुरिल्ला फाइटर्स। पाकिस्तान ने इस अटैक में ड्रोन्स, रॉकेट्स और स्टैंड बाय वेपन्स का इस्तेमाल किया है। पाकिस्तानी ड्रोन ने ईरान की फिजा में 20 किलोमीटर तक प्रवास की। इस रिटेलिएशन के बाद महरंग बलोच, जो कि बलोच ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं, उनका कहना था कि पाकिस्तान ने बलोचों को टारगेट किया है, जिसमें बलोच फैमिली जहां भाग हुई है, और साथ ही ये कहना था कि उनके लवाहिकीन इस धरने में मौजूद हैं। मतलब पिछले महीने से जो वो मिसिंग पर्सन के नाम पर एहतजाज कर रही हैं, इसका मतलब है वो मिसिंग पर्सन एक्चुअल में दहशतगर्द हैं, जो दूसरे मुल्क बैठकर पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाते रहे हैं। अंदाजा है कि ईरान में जो लोग मरे उसकी लवाहिकीन यहाँ मौजूद है इस धरने में। वो भी रो रहे हैं कि हमारे बच्चों को मारा गया है। ये वीडियो आप देखें, जब पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक्स की तो दहशतगर्द पैनिक होकर भाग रहे थे और कह रहे थे कि पाकिस्तान ने कैंप पर हमला कर दिया है और लोग शहीद हो गए हैं। पाकिस्तान जहाज़ में हमला करता मैं चक्का पाकिस्तान फौजियों में सर हमला करता मैं कैंप पे। मैं सही 4 मर्दम हम तक। इस वीडियो से साबित होता है कि पाकिस्तान ने सिर्फ टेररिस्ट कैंप्स को ही निशाना बनाया है, ना कि किसी बलोच फैमिली को। महरंग बलोच के इस बयान का मकसद सिर्फ और सिर्फ बलोचों में नफरत की आग को भड़काना है। महरंग बलोच और बलोचिस्तान की कंप्लीट हिस्ट्री, जिसमें किस तरह पाकिस्तान ने बलोचिस्तान को जबरदस्ती पाकिस्तान का हिस्सा बनाया, इस पर वीडियो बनाई है, जिसे जल्द अपलोड कर दिया जाएगा। तो इस वीडियो के मुतालिक अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सोशल मीडिया पर ये पिक्चर सर्कुलेट की जा रही है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की एयर स्ट्राइक्स में ये बच्चे जहां भाग हुए हैं। ये पिक्चर एक्चुअल में पुरानी है, जिसमें ये बच्चे ट्रैफिक हादसे का निशाना बने थे और जहां भाग हो गए थे। पाकिस्तान को बदनाम करने और बलोचों के दिल में नफरत पैदा करने के लिए इस तरह का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। रही बात फैमिली की, तो ऐसा ईरानियन मीडिया
اور گورنمنٹ آفیشل نے بھی رپورٹ کیا ہے، جس میں انہوں نے کہا ہے کہ اس ایئر سٹرائکس میں 9 لوگ مارے گئے ہیں، جس میں 3 بچے اور 4 عورتیں شامل تھیں۔ اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر وہ کسی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز یا انلیگل ایکٹیویٹیز کا حصہ نہیں تھے تو وہ وہاں کیا کر رہے تھے؟ اگر اس ایئر سٹرائک میں بے گناہ لوگ مارے گئے ہیں تو ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ باقی ایران نے بھی اس پر انویسٹیگیشن سٹارٹ کر دی ہے کہ کس طرح پاکستانی ایران کی سرزمین پر آ کر پناہ لے رہے تھے اور وہاں سے پاکستانی سیکورٹی فورسز پر اٹیک کر رہے تھے۔ ISPR کے مطابق پاکستان کی اس ایئر سٹرائک میں دوست الیاس، اصغر الیاس، ساحل الیاس، بجار الیاس اور اس کے علاوہ وزیر الیاس اور اس کے کچھ ساتھی مارے گئے، جبکہ کچھ سورسز یہ بھی کلیم کر رہے ہیں کہ پاکستان نے ساراوان سٹی میں موجود IRGC کی مین بیس کو بھی ہٹ کیا، جس کی کچھ پکچر سوشل میڈیا پر سرکولیٹ کی جا رہی ہیں، لیکن اسے کسی بھی نیوز ایجنسی نے ابھی تک رپورٹ نہیں کیا۔ اور اس کے علاوہ BLF نے بھی پریس ریلیز جاری کی جس میں انہوں نے کہا کہ اس ایئر سٹرائک میں BLF کے سربراہ مارا گیا اور انہوں نے پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر دیا۔ اس ایئر سٹرائک کے بعد پاکستان فارن منسٹری نے پریس ریلیز جاری کی جس میں انہوں نے کہا کہ ایران کو کئی مرتبہ کہا گیا کہ وہ ان ٹیررسٹ گروپس کے خلاف ایکشن لے، انہوں نے ایکشن نہیں لیا، اسی لیے پاکستان نے خود ہی ایئر سٹرائکس کر کے انہیں ختم کر دیا۔ اب اگر ایران نے کوئی مس ایڈونچر کیا تو اسے بھرپور جواب دیا جائے گا۔ ایران برادر اسلامی ملک ہے، لیکن پاکستان کی سوورینٹی پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا۔ ایران کی جرت کیسے ہو کہ پاکستان میں اس طرح میزائل سٹرائکس کرنے کی؟ پاکستان ایئر فورس نے ایران کو بتا دیا ہے کہ اب اگر اس طرح کی کوئی حرکت کی گئی تو اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ اس وقت پاکستانی ملٹری ہائی الرٹ ہے۔ جنگ کی بات کریں تو ایسا پاسبل نہیں ہے۔ پاکستان کی اس ایئر سٹرائک کا مقصد تمام دشمن ممالک کو یہ بتانا تھا کہ پاکستان اپنی سوورینٹی پر بالکل بھی کمپرومائز نہیں کرے گا۔ اب بات کرتے ہیں ایران اور پاکستان کے فیوچر کی۔ ان ایئر سٹرائکس کی وجہ سے ایران اور پاکستان کے تعلقات میں ایک دراڑ ضرور آئی ہے، لیکن ایسے کوئی تعلقات ختم نہیں ہوئے۔ فی الحال پاکستان نے ایران سے منسلک تمام بارڈرز کلوز کر دی ہیں۔ چائنا، ترکی، افغانستان، امریکہ، رشیا نے پاکستان اور ایران کو ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنے کا کہا ہے۔ ان کنٹریز کا کہنا ہے کہ دونوں ممالک کو بیٹھ کر ان مسائل کو حل کرنا چاہیے، جبکہ پاکستان اور ایران دونوں نیوکلیر پاور کنٹریز ہیں، جنگ کسی کے حق میں بھی بہتر نہیں ہے۔ ایران کی ان ایئر سٹرائکس کا مقصد پوری دنیا کو یہ باور کرانا تھا کہ ایران اب اسلامک کنٹریز میں سب سے پاورفل ملک ہے، جو جہاں چاہے میزائل سٹرائکس کر سکتا ہے، جو ایران پچھلے کچھ عرصے سے کرتا آ رہا ہے۔ ایران پراکسیز کا حصہ ہے، جس میں ایران یمن میں ہوتی، فلسطین میں حماس اور حزب اللہ جیسے جہادی گروپس کو سپورٹ کرتا ہے۔ اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کہیں یہ ٹوپی ڈرامہ تو نہیں؟ جب 26 فروری کو انڈیا نے پاکستان میں دراندازی کی تو پاکستان نے 27 فروری کو ٹی واز فنٹاسٹک سے جواب دیا۔ I hope you like the tea. The tea is fantastic. Thank you. ایران یہ سب جانتے ہوئے بھی پاکستان پر میزائلز اٹیک کیے اور پھر پاکستان نے بھی اس کے جواب میں میزائلز داغ دیے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان ایئر سٹرائکس میں دہشت گردوں کو ہی نشانہ بنایا گیا ہے یا پھر مل کر پلاننگ کے تحت ایک ڈرامہ رچایا گیا ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ آخر میں بس یہی کہنا چاہوں گا کہ سوشل میڈیا پر مختلف پروپیگنڈاز کیا جا رہے ہیں، تو ایسے پروپیگنڈا کا حصہ نہ بنے۔ دشمن ممالک کبھی بھی نہیں چاہتے کہ پاکستان میں امن قائم ہو۔ اب پاکستان شیعہ سنی فسادات کو نہیں جھیل سکتا۔